अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान, और आज के सहाफ़ी में एक बड़े सियासी, एक बार फिर एक और वो सियासी जो 9 मई 2023 की कैजुअल्टी हुए, यानी कि 9 मई के फ़ौजी तनसीबात पर हमलों के बाद पाकिस्तान सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सियासतदान, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पहले पार्टी के ओहदे छोड़ने का ऐलान किया और फिर कुछ अर्से बाद एक ट्वीट के ज़रिए सियासत से ही दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया। और पीटीआई वो जमात है जिसके बहुत से जो लीडरान हैं, कुछ लीडरान जिन्होंने 9 मई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पार्टी और सियासत छोड़ने का ऐलान किया था और आज वो पस मंज़र में चले गए हैं। मगर आज हमारी खुशकिस्मती है कि एक सियासतदान ऐसे हैं कि जो वापस कम अज़ कम मंज़र पे आ गए हैं, और वो हैं जनाब साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना, साबिक़ सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और कोरोना की वबा के दौरान एक NCOC जो एक एमरजेंसी सेंटर बना था उसके सरबराह जनाब असद उमर साहब। असद उमर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त दिया। काफ़ी अरसे बाद अब आप सियासत को छोड़ने के बाद मंज़र-ए-आम पे धीरे धीरे वापस आना शुरू हो गए हैं। इससे पहले कि मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूं, मैं थोड़ी सी एक झलक आपको और नाज़रीन को दिखाना चाहता हूं, जो कि 9 मई के वाक़े के बाद आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उस झलक सिर्फ याद दहानी के लिए। 9 मई के बाद ख़ास तौर पर इस वक्त मेरे लिए ये ज़ाती तौर पर मुमकिन नहीं है कि इन हालात के अंदर क़यादत की जो जिम्मेदारियां होती हैं वो मैं निभा सकूं, वो मेरे लिए मुमकिन नहीं है। इसलिए मैं सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ की जो जिम्मेदारी है और कोर कमेटी की मेंबरशिप, उससे मैं मुस्ताफ़ी होऊंगा। मेरे ख्याल में इस वक्त सबको हमें खुलकर बात करनी चाहिए, और जाहिर है कि जब आप एक अहम तरीन ओहदे के ऊपर बैठे हुए हैं तो फिर ये बनता नहीं है कि आप अपनी कोई इंफरादी राय जो है वो अलग से वो दें। तो इसलिए इन ओहदों से मैं मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। 24 मई 2023 की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद 11 नवंबर 2023 को असद उमर ने अपनी एक ट्वीट के ज़रिए ऐलान किया, एक दहाई से ज़्यादा अवामी ज़िंदगी के बाद मैंने सियासत को मुकम्मल तौर पर छोड़ने का फ़ैसला किया है। तो असद उमर साहब, आप इंजॉय कर रहे हैं सियासत को मुकम्मल तौर पे छोड़ने के बाद। आप मेरा ख्याल था जो पीटीआई को लगा एक बड़ी सियासी जमात, तो उसका सेक्रेटरी जनरल ओहदे से दस्तबरदार हो गया, फिर से चला गया, ये तो काफ़ी नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान नहीं हुआ आपकी पार्टी को आपके इस फैसले से? नहीं, बिल्कुल भी नहीं हुआ। मती मुझसे ये सवाल पूछा था, हमारे इस्लामाबाद के एक सहाफ़ी हैं, तो मैं अडियाला से जब आया ना, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने दिखाई, इससे कोई अगला दिन था या उससे 2-3 दिन बाद की बात है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट गया, तो कोई और मुकदमा था, उसकी पेशी में मैं गया हुआ था। तो बाहर निकला तो उन्होंने मुझसे ये सवाल पूछा कि जी लोग पार्टी छोड़ रहे हैं तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। मैंने उस दिन भी यही कहा था, मेरा आज भी मानना यही है कि तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान और इमरान खान के जो सपोर्टर्स हैं, चाहने वाले हैं, वो है इस पार्टी की तमाम आप समझने ताकत है। बाकी लोग जो है वो, अगर आप इमरान खान का सफ़र देखें सियासत का, पिछले तकरीबन अब तो 30 साल पूरे होने वाले हैं, वो उसमें बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोग चले गए, लेकिन नाकाबिले तलाफी नुकसान सिर्फ 2 ही सूरत में हो सकता है कि इमरान खान की लीडरशिप ना हो, या अवाम जो इमरान खान के पीछे खड़ी हुई है वो इमरान खान के साथ ना हो। लेकिन इस वक्त तो इमरान खान भी हैं और अवाम तो मेरे ख्याल में शायद जितनी कभी भी थी उससे ज़्यादा आज खड़ी हुई है इमरान खान के साथ। आपने इमरान खान को धोखा नहीं दिया? अच्छा, ये बड़ी लंबी वो बहस हो जाएगी, धोखा दिया है नहीं। जाहिर है मेरी अपनी जो ज़ाती राय होगी उसमें तो जाहिर है मैं ये कहूँगा कि नहीं हुआ। लेकिन अब देखें, जब से वो फैसला आपने किया उसके बाद से आज तक पार्टी जो है आपकी उस सियासी गर्दाब से बाहर नहीं आ सकी, और अब हालात ये हैं कि इतना अरसा गुजरने के बाद भी इमरान खान जेल में है, आपकी पार्टी लोगों को मोबिलाइज़ नहीं कर पा रही, आपकी साबिक जमात जो है। कैसा लगता है कि इतने मुश्किल हालात में आप घर पे बैठे हैं और अपनी पार्टी के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे? अपनी पार्टी तो नहीं, खैर आपने तो सियासत ही छोड़ दी, तो अब किस किस्म की आपकी ये हमदर्दियाँ और फीलिंग हैं उस सियासी जमात के लिए जिसको बड़े मुश्किल वक्त में आप जैसे अहम ओहदेदार ने छोड़ दिया?
اچھا، میں تو یہ بہت دفعہ پہلے بھی بول چکا ہوں، میری پبلک پوزیشن ہے. مجھ سے آج بھی آپ پوچھیں گے کہ کون سی پاکستان کی بہترین سیاسی جماعت ہے، تو میں آج بھی کہوں گا تحریک انصاف. میں نے 8 فروری کو ووٹ بھی تحریک انصاف کو ڈالا. اگلا الیکشن ہوگا تو اس میں بھی میرا ارادہ بالکل تحریک انصاف کو ڈالنے کا ہے. جو بھی مجھ سے پوچھے گا تو میں کہوں گا تحریک انصاف کو سپورٹ کرو. ظاہر ہے ایک سیاسی پارٹی جو ہے اس کی بہت بڑی ایک کینوس ہوتا ہے. اس کی ہر پالیسی سے آپ کو ہو سکتا ہے اتفاق ہو یا نہ ہو، لیکن مجموعی طور پہ تمام اچھائیاں، برائیاں، خامیاں سب دیکھتے ہوئے میرا آج بھی ماننا یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ پاکستان کی بہترین سیاسی جماعت ہے. اور میری تو رائے یہی ہوگی کہ آپ بھی مطیع اللہ جان صاحب، آپ کو بھی ووٹ ڈالنا چاہیے تحریک انصاف کو. دیکھیں، ووٹ تو ڈالنا درست ہے اسد عمر صاحب. آپ 2 دفعہ لوگوں نے آپ پہ اعتماد کیا، آپ کو لاکھوں ووٹ دیے، قومی اسمبلی میں پہنچایا. اب آپ اتنی خاموشی سے سائڈ پہ ہو گئے اور آپ کہتے ہیں بس میرا ووٹ ہے. تو کیا آپ کو صرف ووٹ ڈالنے کے لیے لاکھوں لوگوں نے مینڈیٹ دیا تھا اور مشکل وقت میں تو آپ چاہتے ہیں، آپ اگر موقع ملے تو آپ پارٹی کو دوبارہ جوائن کرنا چاہیں گے؟ نہیں، میں سیاست متی ویسے ہم ساری باتیں وہ کر رہے ہیں جو میں کئی دفعہ پہلے کر چکا ہوں، بٹ پھر ایک دفعہ پھر بات کر لیتے ہیں. نہیں، میرا کوئی سیاست دوبارہ جوائن کرنے کا، اور میں پہلے بتا چکا ہوں میں یہ فیصلہ سیاست چھوڑنے کا کہ جب پارلیمنٹری ٹرم ختم ہوگی نا، وہ جو ووٹ ڈالا تھا عوام نے، اس عوام کے ووٹ ڈالنے کا جو پیریڈ تھا، اس اسمبلی کے پیریڈ کے بعد میں نے سیاست چھوڑنے کا فیصلہ 2021 میں کر دیا تھا. اور بہت سارے لوگ ہیں جن کو اس کا پتا تھا، میرے جو قریبی میرے جو ساتھی تھے ان کو پتا تھا. کم سے کم ایک صحافیوں میں سے ایک ہیں جن کے ساتھ پبلکلی یہ بات ہو چکی ہے ان کے پروگرام پہ، کاشف عباسی کو اس کا پتا تھا. تو وہ اس لیے تحریک انصاف کے اوپر مشکلات جو ہیں وہ تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ساتھ آ گئی تھی نا. ہمارے اوپر درجنوں مقدمے جو ہیں وہ 2022 میں بن چکے تھے. اسد عمر 9 مئی سے پہلے کوٹ لکھپت اور راجن پور جیل جا چکے تھے اور دہشت گردی کے مقدمے آج بھی فیس کر رہے ہیں. تو وہ جس پیریڈ کے لیے، جس وقت کے لیے لوگوں نے ووٹ ڈالا تھا، اس میں میں تحریک انصاف کے ساتھ ہی تھا. اور صرف ساتھ نہیں تھا، لیکن شاید جو ذرا زیادہ محنت کر رہے تھے لوگ، ان میں شامل تھا اس مشکل ترین وقت کے اندر. اسد عمر صاحب، آپ کے کارکن، بلکہ پیپلز پارٹی کے کارکن، سیاستدانوں نے جیلیں کاٹی، کوڑے کھائے، ذوالفقار علی بھٹو پھانسی پہ چڑھ گئے. آپ پہ کیا کوئی ایسا دباؤ آ گیا تھا کہ آپ نے پارٹی چھوڑی، پہلے عہدہ چھوڑا، پھر پارٹی سیاست بھی چھوڑ دی؟ کتنی بڑی قربانی آپ نے دی آپ کے خیال میں؟ نہیں، دیکھیں، جو چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں، جو سیاست چھوڑنے کی، جیسے میں نے آپ کو کہا 2021 میں ہماری حکومت تھی، اس وقت ووٹ آف نو کانفیڈنس کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. کوئی ایسی وہ صورتحال نہیں تھی کہ جس میں کوئی مجبور کر رہا تھا، جس نے کوئی بندوق رکھی ہوئی تھی جس کے وقت یہ فیصلہ کیا تھا. تو وہ ایک الگ فیصلہ تھا. باقی جو ہے مجھے یہ پتا ہے کہ مقدموں کا بھی جو لیڈرشپ ہے وہ بھی سامنا کر رہی ہے، ہم بھی سامنا کر رہے ہیں. وہ ان میں سے زیادہ تر جو ہیں وہ اس وقت باہر کے بیرونی دوروں میں بھی جاتے ہیں. ہمارا نام ایگزیکٹ کنٹرول میں سے نہیں نکلتا. تو وہ اپنی کس نے، ظاہر ہے ہر ایک اپنی اپنی کنٹریبیوشن کرتا ہے، اور ایسے ضرور بہت سارے لوگ ہیں جن کی مجھ سے بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے، اس میں کوئی شک نہیں. آپ پہ دباؤ کس نے ڈالا؟ کیا دباؤ